मेरे एक जानने वाले ने नया बारबेक्यू रेस्टोरेंट खोला तो कोई अच्छा सा नाम रखने के लिए दोस्तों की मीटिंग तलब की। 3.5 घंटे के तवील इजलास में कई नाम जेर गौर आए, मसलन कॉन्टिनेंटल बारबेक्यू, मीट प्रो, मीट प्लस, फूड स्टाफ वगैरह वगैरह। लेकिन दोस्त को कोई भी नाम पसंद नहीं आया और खूब ताने दिए कि तुम लोगों को इतने खूबसूरत रेस्टोरेंट का कोई अच्छा सा नाम ही नहीं सूझ रहा। हम सब शर्मिंदा हो गए। अगले दिन दोबारा मीटिंग कॉल हुई, लेकिन जब रेस्टोरेंट पहुंचे तो ना सिर्फ नाम फाइनल हो चुका था, बल्कि मौसूफ ने साइन बोर्ड भी आवेदन कर दिया था, जिस पर जली हरूफ में तहरीर था, मलिक रशीद टिक्का एंड सीख कबाब सेंटर। बमुश्किल खुद पर जब्त करते हुए पूछा कि हुजूर, सारी इबारत उर्दू बल्कि मुकामी उर्दू में है, तो फिर एंड और सेंटर का तकल्लुफ क्यों? सीना तान कर बोले, थोड़ा सा अंग्रेजी टच भी जरूरी है। दुनिया भर में साइन बोर्ड से प्रोडक्ट का पता चलता है, हमारे यहाँ दुकानदार का पता चलता है। जिस तरह कई रक्शे वाले अपने रक्शे की पुश्त पर पूरी फैमिली के नाम लिखवा लेते हैं, इसी तरह अक्सर दुकानदार भी साइन बोर्ड पर पूरा अफसाना लिखवाने के शौकीन होते हैं। कल मुश्ताक इलेक्ट्रिक वर्क्स का साइन बोर्ड पढ़ा, जिसमें हजरत ने बिजली के जुमला कामों को माहिराना तरीके से हल करने की यकीन दहानी के साथ साथ गाहक की सहूलत के लिए हर काम लिख भी दिया था। 8 सत्री इस इंकशाफ में लिखा था कि मोटर, बल्ब, पंखा, इस्त्री, स्विच, बटन, यूपीएस, डोरबेल, ट्यूबलाइट, एनर्जी सेवर, मेन स्विच, कट आउट, स्टार्टर, फ्यूज, वॉशिंग मशीन, जनरेटर, रेडियो, टीवी, फ्रिज, ओवन, टेप रिकॉर्डर, जूसर, ग्राइंडर, माइक्रोवेव, एयर कूलर और हर किस्म का बिजली का काम तसल्ली बख्श किया जाता है। नीचे हस्ब रवायत मकबूल आम लाइन थी, हर काम बाजार से बारियात करवाएं। इस किस्म के बोर्ड तसल्ली से पढ़कर यकीनन मेरे जैसा बंदा खुश हो जाता है कि मुख्तलिफ कामों का हल इस एक दुकान में ही मिल जाएगा, लेकिन ज़रूरत पड़ने पर पता चलता है कि मौसूफ का मैकेनिक काम छोड़ गया है। खाने पीने की दुकानों पर जाएं तो हर दुकान जो 25 दुकानों के दरमियान घुसी हुई हो, उसके साइन बोर्ड पर लिखा मिलेगा, इलियास बर्गर कॉर्नर। कई दुकानदारों को दुकान का नाम रखते वक्त ये एहसास ही नहीं होता कि वो जो प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं उसका उनके नाम के साथ कितना खतरनाक रिश्ता है। कहीं पढ़ा था कि गुजरांवाला के किसी हाजी असमत साहब की दरियों की दुकान थी, तो उन्होंने दुकान का नाम ही रखा हुआ था असमत दरी हाउस। बरसों पहले अनारकली के करीब एक बोर्ड पढ़ा था और कोई गौर नहीं किया था। आज उसका मतलब समझ में आया है। लिखा था, एक लड़के की जरूरत है, नीचे तह खाने में तशरीफ लाएं, कसूरी चप्पल हाउस। बहुत से लोग साइन बोर्ड लिखवाते वक्त अल मशहूर जरूर लिखवाते हैं। मुगलपुरा लाहौर में सड़क किनारे लगे गोल गप्पों वालों को अल मशहूर की समझ ना आई, तो उन्होंने रेडी का नाम ही ये रख दिया है, अल मशहूर गोलगप्पे। नामों के साथ अलिफ लाम लगाने का शौक इतना ज़्यादा बढ़ता जा रहा है कि कई लोगों ने अंग्रेजी लफ्ज़ों के साथ भी अलिफ लाम लगाकर अल्केमिस्ट की रवायत को आगे बढ़ाया है। मैं अपनी गुनाहगार आंखों से अल मेडिकल स्टोर, अल क्विक कोरियर सर्विस, अल खिरादिया वर्क्स, अल कंप्यूटर्स, अल बेस्ट इंटरनेट कैफ़े और अल बैंकॉक फर्नीचर जैसे बोर्ड देख चुका हूँ। साइन बोर्ड पढ़कर सारे दिन की थकावट दूर करनी हो तो गली मोहल्लों का एक विजिट जरूर करें। सबसे मज़ेदार नाम यहाँ कायम ब्यूटी पार्लर के होते हैं। ब्यूटीफुल ब्यूटी पार्लर, लवली ब्यूटी पार्लर, लशपश ब्यूटी पार्लर, चकाचौंध ब्यूटी पार्लर, बबली ब्यूटी पार्लर, लाडली ब्यूटी पार्लर। काम कोई भी हो, साइन बोर्ड बहुत ज़रूरी होता है। चूंकि साइन बोर्ड पर सिर्फ दुकानदार और दुकानदार का नाम पढ़कर बहुत कम ग्राहक आते हैं, लिहाजा साइन बोर्ड को गुमराह कुन बनाने के लिए उसमें देखा देखी ऊट पटांग दावे शामिल करने का रवाज भी जोर पकड़ गया है। पहले ये दावे सिर्फ शरबत बेचने वाले की दुकान पर लिखे नजर आते थे कि स्क्रीन साबित करने वाले को 5,000 नकद इनाम दिया जाएगा। आजकल नकद इनाम की बजाय सहूलियात के दावे किए जाते हैं, मसलन डिलीवरी फ्री,
یہ لفظ اتنا عام ہو چکا ہے کہ سگریٹوں کے کھوکھے پر بھی لکھا نظر آ جاتا ہے۔ کئی دکاندار گاہک کو مذہبی مار مارتے ہیں اور واضح طور پر لکھوا دیتے ہیں جس نے ملاوٹ کی وہ ہم میں سے نہیں، حالانکہ جس قسم کا مال یہاں ملتا ہے اس حساب سے لکھا ہونا چاہیے کہ جس نے ملاوٹ نہ کی وہ ہم میں سے نہیں۔ پہلے سائن بورڈ پینٹر لکھتے تھے اور بورڈ کے کونے میں ریاض آرٹسٹ کے دستخط بھی کر دیتے تھے۔ آج کل فلیکس کا دور ہے اور سائن بورڈز بھی کمپیوٹر پر ہی ڈیزائن ہوتے ہیں۔ اس آسانی کی وجہ سے دکانداروں نے اپنی تصاویر بھی لگانا شروع کر دی ہیں۔ جوتوں ہی کی ایک دکان پر لگے سائن بورڈ پر بڑی سی تصویر آویزاں تھی اور ساتھ ہی تحریر تھا، جوتوں کے لیے آپ کی بہترین چوائس، رئیس خان۔ ایک تکے کباب والے کی دکان پر بھی کچھ ایسا ہی سین دیکھا۔ بورڈ پر لکھا تھا تکا بوٹی صرف بابا بھٹی کی۔ نان چنے والوں کی دکانوں کے بورڈ ہمیشہ نک نیم پر مشتمل ہوتے ہیں: بلا نان چنے، گوگا نان چنے، لالو نان چنے، فیکا نان چنے، پہلوان نان چنے۔ پرانے وقتوں میں کئی پیشے ایسے ہوتے تھے جن کے لیے سائن بورڈ کی ضرورت نہیں پڑتی تھی، مثلاً پلمبر، موچی، حجام، سبزی فروش، قصاب وغیرہ، لیکن اب یہاں پہ بھی سائن بورڈ اویزاں نظر آتے ہیں۔ اور تو اور فقیروں نے بھی چھوٹے سائز کے سائن بورڈ رکھنے شروع کر دیے ہیں۔ جن کے پاس یہ سہولت نہیں وہ A4 کے کاغذ پر چند ہمدردانہ لائنیں لکھوا کر سڑک پر آ کھڑے ہوتے ہیں۔ سائن بورڈ وقت کی اہم ضرورت بن چکے ہیں اور سب کی خواہش ہوتی ہے کہ ان کا سائن بورڈ کچھ الگ سا ہو۔ اس الگ کے چکر میں اکثر ان کا سائن بورڈ الگ تھلگ ہو کر رہ جاتا ہے۔ کچھ سائن بورڈ ایسے ہوتے ہیں جن پر متعلقہ کام کا نام بہت سوچ سمجھ کر رکھا جاتا ہے، مثلاً حج عمرہ کی سعادت کروانے والے کسی ٹریول ایجنٹ کا سائن بورڈ مقدس الفاظ سے عاری نہیں ہوگا۔ ہر ایجنٹ کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ نہ صرف لوگوں کے مذہبی جذبات کو ابھارنے والا نام رکھے بلکہ دفتر میں بھی باری صورت سٹاف موجود ہوتا کہ زائرین کو اندر داخل ہوتے ہی ثواب کا احساس ہو۔ سائن بورڈ اس لیے لکھوائے جاتے ہیں تاکہ بغیر بولے گاہک کی توجہ اپنی دکان کی طرف مبذول کرائی جا سکے، حالانکہ گاہک اخلاق اور معیار دیکھ کر دوبارہ آتا ہے۔ بہت سے لوگ بغیر سائن بورڈ کے ہی اپنا کام کر رہے ہیں، ان کا کام ہی ان کا سائن بورڈ ہے جو میلوں دور سے نظر آ جاتا ہے۔